अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू ब्रास टैक्स। आई एम योर होस्ट मरीम चौधरी और हमारे साथ तशरीफ रखते हैं हमारे डिफेंस एंड सिक्योरिटी एनालिस्ट जैद अहमद साहब। दिस इज द 6th एपिसोड इन द सीरीज ऑफ इकोनॉमिक टेररिज्म। लास्ट प्रोग्राम के एंड में हम डिस्कस कर रहे थे कैसे वेस्टर्न सोसाइटीज का सोशल और मॉरल फैब्रिक तबाह किया गया। इसी डिस्कशन को आज हम जारी रखेंगे। जैद साहब प्लीज टू कंटिन्यू। ये देखिए मरियम, जिस तरह हमने पिछले प्रोग्रामों में जो तफसील डिस्कस की कि इन्होंने इकोनॉमिक टेररिज्म के जरिए अपने माशरे पर किस तरह कब्जा हासिल किया, इकोनॉमिक टेररिज्म की वो पॉलिसीज जो ये दुनिया में डिप्लॉय कर रहे हैं, जिसमें फूड सप्लाई कंट्रोल करने से लेकर पूरी दुनिया को गुलाम बनाने की स्ट्रैटेजी, हत्ता के लीडिंग अप टू वन ग्लोबल गवर्नमेंट जो ये इसराइल में बैठ के पूरी दुनिया पर हुकूमत चलाएंगे, उस तरफ जो इनकी डायरेक्शन जा रही है। मगर इस सारे प्रोसेस को अचीव करने के लिए मगरिब में इनको एक ऐसा माशरा भी तश्कील देना था कि जो इनके इस निजाम की मुजाहमत ना कर सके, यानी इनको रेजिस्ट ना कर सके। एक बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है कि मगरिब के इस माशरे पर इन्होंने गलबा किस तरह हासिल किया, यानी उनके सोशल फैब्रिक को, उनके मॉरल फैब्रिक को, उनकी फैमिली लाइफ को किस तरह तबाह और बर्बाद किया। यह समझना इसलिए जरूरी है कि मगरिब के साथ हम मिसाल लेंगे जापान की, क्योंकि जापान एक ऐसा मुल्क था जिसने दूसरी जंग अजीम के बाद इनके ज़ायनिस्ट इकोनॉमिक मॉडल को 100% अडॉप्ट कर लिया, और उसके नतीजे में आज जापान को क्या भारी कीमत अदा करनी पड़ रही है, हम थोड़ा सा उसको डिस्कस करेंगे। क्योंकि यही एक्सपेरिमेंट्स और मॉडल ये मुसलमान माशरों में और पाकिस्तान में भी करना चाह रहे हैं। एक दफा आप इनका गेम प्लान समझ जाइए, इनकी लैंग्वेज समझ जाइए, इनकी जबान समझ जाइए जो ये इस्तेमाल कर रहे हैं, इनके जो वेपन्स हैं, इनके जो हथकंडे हैं जो ये इस्तेमाल कर रहे हैं, फिर उसका रिस्पॉन्स डेवलप करना आसान होता है। हमें बहुत सारी, हम फिर कहेंगे, बहुत सारी ईमेल्स हमें आ रही हैं व्यूअर्स की तरफ से कि साहब हमें हल बताइए इन मसाइल का क्या है। देखिए, हमने अभी अपनी बात मुकम्मल नहीं की है, हल हम आखिर में बताएंगे इंशाअल्लाह। एक बात ज़हन में रखिएगा, हमारी नौजवान नस्ल को भी हमारी तारीख से वो लाइल्मी है, नवाकियत है। वो ये नहीं जानते हैं कि पिछले कई 100 साल में हमारी तारीख में क्या होता चला आया। आज मगरिब की तहजीब आंखों को खेरा किए हुए, डैजल किए हुए लोगों को, लोग मगरिब की तरफ देख रहे हैं। मगरिब की जमहूरियत भी ठीक है, मगरिब को उनकी वैल्यूज अडॉप्ट करते हैं। मगरिब को तहजीब याफ्ता कौम कहा जाता है, तरक्की याफ्ता कौम कहा जाता है। जिस कदर खून उनके हाथों से टपक रहा है, जितनी गलीज ये तहजीब है, जितनी नापाक इसका किरदार है, और जिस पूरी दुनिया की इंसानियत में जिस तरह कत्ल गारत और तबाही और बर्बादी इन्होंने बर्पा की है, अभी हमने उसका सिर्फ एक छोटा सा चेहरा आपको दिखाया। इनकी इकोनॉमिक टेररिज्म, जिसकी दूसरी डायमेंशंस अभी हम अगले 2-3 प्रोग्रामों में इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, उसके बाद वी विल कम टू द सॉल्यूशंस। देखिए, एक दफा जब ये वाज़ेह हो जाए कि ये तहजीब इतनी गलीज है कि कोई सॉल्यूशन इसकी तरफ से दिया हुआ हम कबूल नहीं करेंगे, तो फिर हमारे लोगों को भी यह कबूल करना आसान हो जाएगा कि ऑल्टरनेट्स हैं क्या। अब अगर हम, क्योंकि इस वक्त लोगों के जहनों में कम से कम पिछले 150 साल की प्रोपेगेंडा वॉर के जरिए, मीडिया के जरिए, इनकी तहजीब की जो डोमिनेशन हमारे ऊपर रही है, इसके जरिए हमारी फिक्रों को, हमारी सोचों को तब्दील कर दिया गया है। लोग ये सोचने से कासिर हैं कि मगरबी तहजीब के अलावा भी कोई ऑल्टरनेट सिस्टम हमारे पास हो सकता है। एक कॉम्प्लेक्स का शिकार कर दिया गया, मरूब हो गए लोग। यानी इंडिया के खिलाफ तो हमारे बड़े लोग आंखों से आंखें डाल के बात करते हैं, लेकिन जब अमेरिका और मगरब और अंग्रेज से बात करनी होती तो हकला जाते हैं, इसलिए कि वो हम पर हुकूमत करके जा चुका है, इसलिए कि उसकी तहजीब को हम डोमिनेंट तहजीब समझते हैं। अभी तक हमारे यहाँ ब्राउन साहब हैं, ऐसे लोग हैं कि जो जाहिर में काले हैं लेकिन अंदर से गोरे हैं, और अंग्रेज हैं, और अंग्रेज को नाउजुबिल्लाह उसकी हर चीज को खुदा समझते हैं। तो हमने अभी अपनी बात मुकम्मल नहीं की है, हम आपको सिर्फ वो दिखाना चाहते हैं कि ये मगरबी तहजीब जिस चीज को हाथ लगाती है उसके साथ क्या सलूक करती है। इसका इकोनॉमिक सिस्टम, जिसको सपोर्ट करने के लिए ये दुनिया में जंगें बर्पा करते हैं, फूड सप्लाईज कंट्रोल करते हैं, मगर यहां रुकते नहीं हैं। कौमों के इखलाकियात, उनकी दीन, उनकी तहजीब, उनकी सकाफत, उसका भी बेड़ा गर्क करके रख देते हैं। देखिए, और ये किस तरह करते हैं, इन्होंने पर्टिकुलरली खास तौर पे आज मगरिब माशरे का हाल ये है कि वो मुकम्मल तौर पर, रूहानी तौर पर, इखलाकी तौर पर दिवालिया हो चुका है। इट्स अ मॉरली बैंकरप्ट सोसाइटी, रिलीजियसली बैंकरप्ट सोसाइटी। इनका जो इंस्टीट्यूशंस हैं, इंस्टीट्यूशंस ऑफ फैमिली, इंस्टीट्यूशन ऑफ कि ये बात के बुजुर्गों को, माँ बाप को, बूढ़ों का ध्यान किया जाए, ये बात के औलाद के साथ मोहब्बत हो, फैमिली यूनिट्स हो, शादी का इंस्टीट्यूशन जहां पे मियाँ बीवी मिलकर एक खानदान रेज करते हैं, इन सारों का बेड़ा गर्क कराया जा चुका है। ये हुआ किस तरह, आपको बड़ी गैर मामूली बात आज हम बताएंगे। रॉकफेलर, रॉथस्चाइल्ड्स की तरह की एक और यहूदी फैमिली है, बहुत बड़ी फाउंडेशन है इसकी, रॉकफेलर फाउंडेशन, पूरी दुनिया में ये प्रोजेक्ट स्पॉन्सर करते हैं। अमेरिका में इन्होंने ये देखा, जब इनकी 50s 60s वगैरह की और उससे पहले की दिहाइयां थी, कि जब ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन अमेरिका अरूज पे जा रहा था और उनकी इंडस्ट्रीज को और उनकी फैक्ट्रीज को वर्कर्स की जरूरत थी,
امریکہ میں اس زمانے میں بھی بڑے اچھے عیسائی رہا کرتے تھے, بڑا اچھی ویلیو سسٹمز تھیں. جو کانسیپٹ اس وقت ایک ٹپیکل امریکن فیملی کا تھا کہ ماں باپ بچے اور ایک کتا ان کے ساتھ, اور وہ ایک دیر لیونگ ہیپیلی ایور آفٹر, وہ کیفیت امریکن معاشرے میں بھی تھی. 1930s اور 40s میں حال یہ تھا کہ 80% امریکن زمین کے ساتھ رہا کرتے تھے, فارمرز تھے. انہوں نے جب پوری دنیا میں اپنا ایک اکنامک سسٹم ایکسپورٹ کرنا شروع کیا, اپنی پروڈیوس ایکسپورٹ کرنا شروع کی, ان کو فیکٹریوں میں ورکرز کی ضرورت تھی. راکفیلر فاؤنڈیشن نے ایک پوری کیمپین لانچ کی جس کو وومنز لب کہا جاتا ہے, یعنی وومنز لبریشن, فیمنسٹ موومنٹس. یعنی یہ بات حقوق نسواں کی تحریکیں, اس بات کہ عورتوں کو حقوق ملنے چاہیے, عورتوں کو بڑا ظلم ہو رہا ہے کہ وہ گھروں میں بستی ہیں, گھروں میں رہتی ہیں, اپنی فیملیز کے ساتھ وقت گزارتی ہیں, لہذا عورتوں کو بھی گھروں سے باہر نکالا جائے. میڈیا ان کا تھا. دیکھیے ظاہراً یہ نعرے بڑے اچھے لگتے ہیں کہ صاحب ملک کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ آدھی آبادی جو عورتوں کی ہے وہ بھی ترقی کرے, وہ بھی باہر نکلے گھروں سے اور فیکٹریوں میں کام کرے اور ملازمتیں کرے. ان کا مقصد بڑا ناپاک تھا اس کا, اور یہ خود اکنالج کرتے ہیں. ان کے اپنے یہودی اب یہ بات منہ سے بولتے ہیں اور ہنستے ہیں کہ ہم نے مغرب کے معاشرے کا کیا حشر کیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ صاحب مرد کام کیا کرتے تھے, ہم صرف مردوں کی انکم ٹیکس, آمدنی کو ٹیکس کیا کرتے تھے کیونکہ, اور مرد قرض لیا کرتے تھے, مرد بینکوں سے ڈیل کرتے تھے. انہوں نے یہ سوچا کہ صاحب ملک کی باقی آبادی کو ہم کس طرح مقروض کریں, کس طرح گھروں سے باہر نکالیں. جب فیکٹری میں آئیں گے, کام کریں گے, پروڈکشن بڑھے گی, ان کی آمدنی عورتوں کی آئے گی, انڈیپینڈنٹ انکم ہوگی, عورتیں مردوں کے تعلقات سے آزاد ہونا شروع ہو جائیں گی. دوسرا, ان کی آمدنی پہ ٹیکس کرنا شروع کریں گی یہ. اور تیسرا یہ کہ عورتیں بھی پھر وہی کریڈٹ کارڈ استعمال کریں گی اور قرضے لینا شروع کریں گی. نہیں, پہلے جو آدھی آبادی مقروض تھی, پوری آبادی مقروض ہوگی. اور پھر اگلی بات کہ جب مرد اور عورت, میاں اور بیوی دونوں فیکٹریوں میں کام کریں گے تو بچوں کو کون پالے گا؟ نتیجتاً انہوں نے پبلک سکولز کا ایک نیٹ ورک بچھایا جس کا مقصد یہ تھا کہ کنڈر گارٹن سے لے کے نرسری سے لے کر کہ پرائمری کلاسز سے لے کر بچوں کو اسکولوں میں داخل کرا دی جائے. نتیجہ مرد اور عورتیں, میاں اور بیوی, ماں باپ یہ فیکٹریوں میں کام کرتے تھے, بچے پبلک اسکول میں پڑھتے تھے, جہاں پہ انہوں نے پورا فکر تبدیل کر کے رکھ دی ان بچوں کی, ان کو اپنے اس معاشرے میں اس طرح انٹیگریٹ کر کے رکھ دیا. جو نسل نکالی انہوں نے امریکنز کی 40, 50, 60, 70 کی دہائیوں میں, وہ ایک ایسی کنفیوز نسل تھی کہ جو ان کے اکنامک سسٹم کو چیلنج نہیں کر سکتی تھی, جس کو صرف وہی معلوم تھا جو انہوں نے پڑھایا اپنی کتابوں میں. اس نسل کا اپنے ماں باپ کے ساتھ تعلق تباہ و برباد ہو گیا. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ شادیاں ٹوٹنے لگی, ڈیورسز کا ریٹ بڑھ گیا, اور جو انسٹیٹیوشن آف میرج تھا اس کا حال یہ ہوا کہ جب فیملیز ریز نہیں کر رہے ہیں لوگوں کو فیملیز ریسپانسبلٹی لگنے لگی, مصیبت لگنے لگی, عذاب برپا ہونے لگا ان کے لیے. نتیجتاً جو برتھ ریٹ تھا, گروتھ ریٹ تھا, جو پاپولیشن گروتھ ریٹ تھا ان پوری مغرب سوسائٹیز میں تقریباً آلموسٹ 1 یا 1 سے اوپر یا 0 کے قریب پہنچ گیا. یعنی دوسرے لفظوں میں ان سوسائٹیز میں نئی نسل پیدا نہیں ہو رہی تھی, جو بڑے لوگ تھے وہی بوڑھے ہوتے چلے جا رہے تھے. یعنی ہم مثال آپ کو صرف جاپان کی دیتے ہیں. 1945 کے بعد جاپان نے جو اکنامک ماڈل اڈاپٹ کیا, دنیا آج دکھاتی ہے کہ جاپان کی طرح کتنی ترقی ہے جاپان کی, جاپان پوری دنیا کی فیکٹری بنی ہوئی ہے. لوگ تو پاکستان میں مشورہ دیتے ہیں کہ ہمیں نیوکلیر ویپنز ہمیں ڈسپوز کر دینے چاہیے اور پاکستان کو جاپان کی طرح ہو جانا چاہیے. اب ذرا یہ دیکھیے کہ جاپان نے قیمت کیا ادا کی اس کی. جاپانی معاشرہ ٹریڈیشنل ایک بالکل ایسٹرن معاشرہ تھا, جب محبت اور پیار اور خاندان اور تعلقات کی بڑی روایات تھیں. 45 کے بعد جو حشر نشر کیا ہے انہوں نے جاپانی معاشرے کا, اس وقت جاپان میں حال یہ ہے کہ بچوں کی تعداد, جو یوتھ ہیں, جو نوجوان ہیں, ان کی پرسنٹیج 20 سے 25% رہ گئی ہے. 70% کے قریب بوڑھے ہیں, اس لیے کہ بچے پیدا نہیں کیے انہوں نے, فیملیز ریز نہیں کی, فیملیز تباہ برباد ہو گئی. جاپان میں بچے نہیں ہیں. حال یہ ہے اس ملک میں کہ پچھلے 10 سال سے آلموسٹ ہر سال وہ 300 اسکول بند کر دیتے ہیں کیونکہ ان کے پاس اسکولوں میں داخلہ کرنے کے لیے بچے نہیں ہیں. اور جو 20-25% اس وقت نوجوان وہاں کام کر رہے ہیں, وہ 80% بوڑھوں کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہیں. یعنی ان کے پاس, اور جاپانی سوسائٹی اتنی فیئرسلی پراؤڈ ہے کہ وہ باہر سے امیگرنٹس کال نہیں کر رہے ہیں, باہر سے امیگریشن جاپان کے اندر نہیں ہو رہی ہے. نتیجتاً جاپان میں فیکٹریوں کی پروڈکشن کم ہو رہی ہے, اسکولوں میں بچے نہیں ہیں داخل کرانے کے لیے, معاشرہ تباہ و برباد ہو چکا ہے, اور یہی حال مغرب کا ہو رہا ہے. جی زید صاحب, جاپانی سوسائٹی پہ ہم کنٹینیو کریں گے, لیکن اس سے پہلے وی ہیو ٹو کٹ ٹو اے شارٹ بریک.